बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का और साथ साथ बैतुल मुक़द्दस की तामीर का वाक़या भी सुनाएंगे। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल की थी, उस वक्त आपको हज़रत इसहाक़ की पैदाइश की बिशारत दी। उसी बिशारत के साथ आपको हज़रत याकूब की विलादत की खुशरंजी भी सुनाई गई थी। प्यारे दोस्तों, रिवायतों से पता चलता है कि याकूब अलैहिस्सलाम पिदाम अराम नामी शहर में पैदा हुए थे। इसहाक़ अलैहिस्सलाम के एक और बेटे थे जिसका नाम ईसवा था, लेकिन हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम इस बात से वाकिफ़ थे कि हिदायत के सिलसिले को जारी रखने के लिए अल्लाह ताला ने उनके फर्जंद याकूब को चुन लिया है। रिवायत है कि एक दिन हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने अपने बड़े बेटे से शिकार के गोश्त खाने की ख्वाहिश की। ईसवा वालिद की ख्वाहिश पर फ़ौरन शिकार के लिए चल पड़े, लेकिन इसी असना में माँ ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम इससे पहले बकरी ज़बा करके वालिद को खाना पेश कर दो और उनसे दुआएं ले लो। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने वालिदा के मशवरे पर ऐसा ही किया, लेकिन जब बड़ा भाई गोश्त भून कर वालिद की खिदमत में लेकर आया और उसे हकीकत का इल्म हुआ तो वो याकूब अलैहिस्सलाम का दुश्मन हो गया। वालिदा ने जब ये देखा तो उन्होंने याकूब अलैहिस्सलाम को फ़ौरन अपने मामू के पास भेजने का फैसला किया। याकूब अलैहिस्सलाम को भी अपने भाई की नाराज़गी का इल्म था, लिहाजा आप मामू की जानिब रवाना हो गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम एक रात और एक दिन यूं ही चलते रहे और फिर रात के किसी पहर एक गांव के बाहर जंगल में एक पत्थर को तकिए की जगह सिर रख कर सो गए। तब ही आपने एक ख्वाब देखा कि आसमान से ज़मीन तक एक सीढ़ी लगी हुई थी जिससे फरिश्ता ऊपर चढ़ता है और नीचे उतरता है। इसी दौरान अल्लाह ने याकूब अलैहिस्सलाम से मुखातिब होते हुए कहा, मैं तुझको अनकरीब बरकत दूंगा, ये ज़मीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरे औलाद के लिए भी। जब याकूब अलैहिस्सलाम नींद से बेदार हुए तो बेइंतहा खुश हुए। आपने मन्नत मानी कि अगर वो वालिदैन की तरफ सलामती से लौट गए तो उस जगह जहाँ ख्वाब नज़र आया था अल्लाह की इबादत के लिए एक घर बनाएंगे। नेज़ ये मन्नत भी मानी कि जो कुछ भी अल्लाह उन्हें देगा उसका 10वां हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च कर देंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इस पत्थर में तेल लगाया जहाँ वो सर रख कर सो गए थे ताकि वापसी में इसके ज़रिए जगह की निशानदही कर सके। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तवील सफ़र के बाद मामू के पास पहुँच गए। मामू बांजे को देखकर बेहद खुश हुए। मामू की 2 बेटियां थीं। याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू से जब छोटी बेटी का रिश्ता मांगा तो मामू ने इस शर्त के साथ हाँ कर दी कि वो 6 साल तक उनकी बकरियां चराएंगे। जब मुद्दत गुजर गई और शर्त पूरी हो गई तो उन्होंने लोगों को इकट्ठा करके दावत दी और शादी कर दी। रात को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम पर इंकशाफ हुआ कि शादी तो छोटी बेटी की बजाय बड़ी बेटी से हुई है। आपने सुबह मामू से पूछा, आपने ऐसा क्यों किया? मामू ने जवाब दिया, हमारे यहाँ बड़ी बेटी के होते हुए छोटी बेटी से निकाह नहीं हो सकता। हाँ, अगर तुम्हें छोटी बेटी पसंद है तो उससे भी निकाह करा दूंगा, मगर तुम्हें मज़ीद 7 साल तक बकरियां चरानी होंगी। लिहाजा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मज़ीद 7 साल तक बकरियां चराई, जिसके बाद उनका निकाह छोटी बहन से भी कर दिया गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने 20 बरस तक मामू के घर क़याम फरमाया। फिर उन्हें अल्लाह की जानिब से वापस हर्ज़ किनान जाने का हुक्म मिला तो आपने तैयारी की। बेटियों की जुदाई के सबब मामू उदास हो गए। उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन वो तो हुक्म इलाही के पाबंद थे। बिलआखिर मामू ने सबको रुखसत कर दिया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने एहलो अयाल और माल मवेशी के साथ सफ़र करते हुए इस मकाम पर पहुंच गए जहां उनके बड़े भाई ईसवा रहते थे। ईसवा ने जब अपने इलाके में एक अजनबी काफिले को देखा तो बड़े हैरान हुए।
انہوں نے اپنے لوگوں کو قافلے کی جانب روانہ کیا تاکہ حقیقت معلوم ہو سکے۔ لوگوں نے واپس آ کر بتایا کہ اس قافلے کا سربراہ یعقوب نامی ایک شخص ہے۔ عیسیٰ نے جب یہ سنا تو انہیں 20 برس پرانا واقعہ یاد آیا اور وہ سمجھ گئے کہ یہ تو ان کا چھوٹا بھائی یعقوب ہے۔ عیسیٰ نے اپنے قبیلے کے 400 لوگوں کو اپنے ساتھ لیا اور یعقوب علیہ السلام کی جانب چل پڑے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے بڑے بھائی کے آنے کا علم ہوا تو وہ خوفزدہ ہو گئے۔ روایت ہے کہ اسی واقعے پر اللہ نے آپ کے پاس فرشتے بھیجے جنہوں نے کہا آپ پریشان نہ ہو، اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ اس پیغام سے انہیں بڑا حوصلہ ملا۔ انہوں نے بھائی کو تحفے میں دینے کے لیے اپنے خوبصورت بھیڑ بکریاں ساتھ لیے۔ پیارے دوستو، 20 سال کی طویل جدائی نے عیسیٰ کے دل سے رنجش اور نفرت ختم کر دی تھی، اور چھوٹے بھائی کی محبت نے جوش مارا اور آگے بڑھ کر گلے لگا لیا۔ دونوں بھائیوں نے ایک دوسرے کو بوسہ دیا۔ یعقوب علیہ السلام نے کچھ دن بڑے بھائی کی میزبانی میں گزارے، پھر ان سے اجازت چاہی۔ عیسیٰ نے انہیں عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا۔ یعقوب علیہ السلام کو اچھی طرح یاد تھا کہ 20 سال پہلے جب وہ اپنے ماموں کے پاس جا کر رہے تھے تو انہوں نے منت مانی تھی کہ اگر وہ والدین کے پاس سلامتی سے لوٹے تو جس جگہ خواب دیکھا تھا وہاں اللہ کا گھر بنائیں گے۔ لہٰذا وہ 20 سال پرانے راستوں کو یاد کرتے ہوئے یروشلم کے قریب اس بستی تک پہنچ گئے جس کے باہر انہوں نے قیام فرمایا تھا، اور پھر یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کے ساتھ اس پتھر کی تلاش شروع کر دی۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال تھی سو جلد ہی وہ اس پتھر کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے۔ جس جگہ وہ پتھر نصف تھا وہ بستی کے ایک شخص کی ملکیت تھی۔ آپ نے 100 بھیڑوں کے بدلے اس سے وہ جگہ خریدی اور پھر اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر ایک عبادت گاہ تعمیر کی۔ وہی جگہ آج بیت المقدس کہلاتی ہے۔ بیت المقدس میں قیام کے دوران یوسف علیہ السلام کی والدہ راحیل کے ہاں دوسرے بیٹے بنیامین کی پیدائش ہوئی، لیکن اس دوران وہ انتقال کر گئی۔ یعقوب علیہ السلام نے سپرد خاک کیا اور قبر کے سرانے نشاندہی کے طور پر ایک پتھر گاڑ دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنی بیوی حضرت راحیل سے بہت محبت تھی، لہذا ان کے انتقال سے انہیں سخت صدمہ پہنچا اور وہ بیت المقدس کی سکونت ترک کر کے اپنے والد کے پاس حبرون چلے آئے۔ حبرون میں یعقوب علیہ السلام کے سب سے چہیتے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے ان سے جدا کر دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی کے سبب آپ انہیں 40 سال تک یاد کر کے روتے رہے، یہاں تک کہ روتے روتے آنکھوں کی بینائی ضائع ہو گئی۔ آخر 40 سال کے بعد اللہ نے یعقوب علیہ السلام کو بیٹے سے اس حیثیت سے ملایا کہ وہ ولی مصر تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے یوسف علیہ السلام کے پاس 24 سال تک رہے۔ آخر کار یعقوب علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے سب بیٹوں کو جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ سب نے یک زباں ہو کر کہا کہ ابا جان، ہم سب اس رب کی عبادت کریں گے جو محبوب یکتا ہے، اور ہم اس کے فرما بردار رہیں گے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کرنا۔ ویڈیو کی اختتام یہی پر ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔